अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ राबिया शाहिद और आप सबको जश्न आज़ादी बहुत बहुत मुबारक। अगस्त का महीना हमारे लिए खुशियों का पैगाम लेकर आता है। इसे हम माह आज़ादी के तौर पर मनाते हैं। 14 अगस्त 1947 वो तारीख़ी और यादगार दिन था जिस दिन बरसगीर के मुसलमानों ने कायदे आज़म की लाजवाल क़यादत में अपनी मंजिल को पा लिया था। यानी उस दिन पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया। पाकिस्तान बनाने वाले लोग एक एक करके दुनिया से रुखसत हो चुके और शायद अब वो नस्ल नापैद हो चुकी, लेकिन उनकी जिद्दोजहद, उनकी कुर्बानियाँ और उनका अज़्म आज भी हमारे लिए मशअल राह है। आज अगर हम आज़ाद वतन की आज़ाद फ़िज़ाओं में सांसें ले रहे हैं तो ये कहना गलत नहीं होगा कि हमारी एक एक सांस उन बुज़ुर्गों की मकरूज़ है। हमें आज़ादी का जश्न मनाते हुए ये ज़रूर सोचना चाहिए कि हमने मशाहीर तहरीक पाकिस्तान के नक्शे कदम को किस कदर संभाल रखा है और किस कदर उन पर अमल पैरा है। अमल की बात करें तो ये सवाल पैदा होता है कि हमारी नौजवान नस्ल की मालूमात कितनी है। हम पाकिस्तान बनाने वालों के बारे में क्या जानते हैं? हम अपनी आज़ादी की जिद्दोजहद से किस कदर वाकिफ़ हैं? क्या हमें मालूम है कि ये मुल्क कितनी कुर्बानियों के बाद हासिल हुआ? क्या हमें मालूम है कि तहरीक पाकिस्तान कितने मराहिल से गुजरी? किसी भी बड़े मकसद को पाने के लिए मुनज़्ज़म जिद्दोजहद बहुत ज़रूरी होती है। वैसे तो बरसगीर पाको हिंद के मुसलमान तवील अरसे से अपनी अलग तशख़्ख़ुस और पहचान की बहाली को लेकर मसरूफ़ अमल थे, मगर 1857 की जंग आज़ादी ने मुसलमानों को मज़ीद इब्तला और आज़माइश में डाल दिया। अंग्रेज़ों की इस्लाम और मुसलमान दुश्मनी में मज़ीद इजाफ़ा हो गया। मुसलमान बहैसियत कौम तालीम, मुआशरत और कारोबार में हिंदुओं से बहुत पीछे रहते गए। इस पर मज़ीद ये कि मुसलमानों की बाहमी बेइत्तफ़ाक़ी ने इनकी रही सही साख भी मुतासिर कर डाली। ऐसे में सर सैयद अहमद ख़ान शायद वो पहली शख्सियत थे जिन्होंने मुसलमानों की इस मर्ज़ कुहन का चारा किया। आज के प्रोग्राम में हम आपको देने जा रहे हैं यही मालूमात और इन्हीं सवालों के जवाबात। आइए सुनते हैं। तहरीक पाकिस्तान माह साल के आईने में नाजरीन, वतने अजीज पाकिस्तान को आज़ाद हुए 77 साल होने को हैं। हर साल माह अगस्त में पूरी कौम भरपूर जोश और जज्बे से जश्न आज़ादी मनाती है। हमने चाहा कि हम इस जश्न के मौके को अपने नाजरीन के लिए यादगार बनाएं और पाकिस्तान बनने की यादें ताज़ा करें। हमारी जिद्दोजहद आज़ादी, जिसे हम तहरीक पाकिस्तान कहते हैं, इसके कई अदवार और पहलू हैं। हम कोशिश करेंगे कि साल ब साल या अहम तारीखी वाक़यात के हवाले से कुछ दिलचस्प और मेयारी मालूमात आप तक पहुँचाएं। तहरीक पाकिस्तान दुनिया की अजीम इनकलाबी तहरीकों में शुमार होती है। चंद सालों में कामयाबी का हसूल आसान न था, लेकिन तहरीक पाकिस्तान से वाबस्ता मुखलिस रहनुमाओं और बहादुर कारकुनों ने शबाना रोज जिद्दोजहद से नामुमकिन को मुमकिन बना डाला। डॉक्टर इलामा मोहम्मद इकबाल की फिक्री रहनुमाई और कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की सियासी बसीरत से एक ख्वाब हकीकत की शक्ल इख्तियार कर गया। खुतबा इलाहाबाद में इलामा मोहम्मद इकबाल ने दो कौमी नजरिया पेश करके मिल्लत इस्लामिया को इस जुदागाना तशख़्ख़ुस से रोशनास कराया। 1940 में करारदाद पाकिस्तान मंजूर होने के बाद कारकुनाने तहरीक पाकिस्तान का जज्बा हुर्रियत अपने नुक्ता उरूज पर पहुंच गया और 7 साल के मुख्तसर अरसे में इस्तेमारी कुव्वतों को शिकस्त देकर अपने लिए एक अलग खित्ता ज़मीन हासिल कर लिया। पाकिस्तान, जो कि 1930 में महज एक तस्वुर और ख्वाब था, 1940 में मुसलमानाने हिंद का मतमा नजर ठहरा और जिसने 1947 में हकीकत का रूप धार लिया। सल्तनत उस्मानिया के खात्मे के बाद पाकिस्तान दुनिया की सबसे बड़ी मुस्लिम सल्तनत के तौर पर मार्ज़े वजूद में आया था। इस दौर में बरतानवी सल्तनत को कांग्रेस और मुस्लिम लीग की जानिब से मुज़ाहमत का सामना था, जबकि मुस्लिम लीग को 3 एतराफ अंग्रेजों, हिंदुओं और खुद मुसलमानों की छोटी छोटी टोलियों की तरफ से शदीद मुखालफत का सामना था। सर सैयद ने मुसलमानों को सियासत से अलहदा रहने और अपने आप को तालीम के लिए वक्फ कर देने का मशवरा दिया था। अगरचे हिंदुस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों में सेंट्रल नेशनल मोहम्मदन एसोसिएशन के अलावा सूबाई सतह पर मुसलमानों की सियासी अंजुमनें, मसलन
मोहम्मडन पॉलिटिकल एसोसिएशन यूपी, प्रोविंशियल मोहम्मडन एसोसिएशन ऑफ ईस्टर्न बंगाल और पंजाब मुस्लिम लीग मौजूद थी, लेकिन अभी तक मरकजी सतह पर कोई जमात कायम नहीं हुई थी। नवाब सलीमुल्लाह खान ने नवंबर 1906 में एक याददाश्त की शक्ल में मुस्लिम कॉन्फेडरेंसी की तजवीज़ पेश की। ये तजवीज़ पेश करते वक्त नवाब साहब ने मुसलमानों की अलहदा जमात के क़याम पर बहुत जोर दिया। दिसंबर 1906 में ऑल इंडिया मुस्लिम मोहम्मडन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस के सालाना इजलास ढाका के बाद नवाब वकारुल मुल्क की ज़ेरे सदारत एक जलसा में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का क़याम अमल में आया। नवाब सलीमुल्लाह ने मुस्लिम लीग के क़याम से मुतल्लिक एक करारदाद पेश की, जिसकी मौलाना जफर अली खान, हकीम अजमल खान और मौलाना मोहम्मद अली ने तायीद की। मुसलमानों ने ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के क़याम का बड़ी गर्म जोशी से खैर मकदम किया और जल्द ही तमाम सूबों में मुस्लिम लीग की शाखें कायम होने लगी। अप्रैल 1907 में मौलवी रफीउद्दीन अहमद ने पूना मुस्लिम लीग की ब्रांच कायम की, जिसके सदर सर आगा खान और सेक्रेटरी मौलवी रफीउद्दीन मुकर्रर हुए। 1909 में दक्कन के मुख्तलिफ मकामात पर लीग की ज़िलाई सतह पर तंजीम साजी हुई और 1909 में दक्कन लीग का नाम तब्दील करके बॉम्बे प्रेसिडेंसी मुस्लिम लीग रख दिया गया। अक्टूबर 1909 में मशरिकी बंगाल में शाख कायम हुई। नवंबर 1908 में प्रिंस ऑफ अरकाट और नवाब याकूब हसन को मदारिस लीग का सदर और सेक्रेटरी मुंतखब किया गया। पंजाब में सर मोहम्मद शफी ने 1 दिसंबर 1907 को पंजाब मुस्लिम लीग कायम की। मुस्लिम लीग की एक ब्रांच लंदन में भी कायम करने का फैसला किया गया। 6 मई 1908 को लंदन के कैक्सटन हॉल में मुसलमानों और उनके नुक्ता नजर से मुत्तफिक अंग्रेजों का एक इजलास सैयद अमीर अली की सदारत में हुआ, जिसमें मुस्लिम लीग लंदन कायम हुई। मुस्लिम लीग लंदन ब्रांच ने मुसलमानान हिंद के लिए निहायत काबिल कदर खिदमत अंजाम दी। जुदागाना इंतखाब का मसला मुसलमानों की सियासी जिंदगी के लिए मौत और जीस का मसला बन चुका था। लंदन ब्रांच ने इस ज़मन में निहायत मुस्तैदी से काम लेते हुए जुदागाना इंतखाब के खिलाफ हिंदुओं के प्रोपोगंडे का मुंह तोड़ जवाब दिया। इसके बाद मुसलमान ऑल इंडिया मुस्लिम लीग और हिंदू कांग्रेस के प्लेटफॉर्म से अपनी अपनी सियासी जिद्दोजहद कर रहे थे। मुसलमान कायदीन बजा तौर पर समझते थे कि हमें बैक वक्त 2 दुश्मनों का सामना है। अगरचा हमें अंग्रेज़ों से आज़ादी हासिल करनी है, लेकिन ये भी याद रखना है कि मुसलमानों का हिंदुओं के साथ मिलजुल कर रहना भी मुश्किल है। जाहिर है इसकी बड़ी वजह हिंदुओं की तंग नज़री और उनकी रवायती मुस्लिम दुश्मनी थी। हालात व वाक़यात की तमाम तर संगीनी के बावजूद कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना अभी तक हिंदुओं के साथ मिलजुल कर मुश्तरका जिद्दोजहद के कायल थे। कायद-ए-आज़म को हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद का सफ़ीर कहा जाता था। आप ही की कोशिशों से ऑल इंडिया मुस्लिम लीग और कांग्रेस के कई इजलास इकट्ठे या कम अज़ कम एक ही जगह मुनक्किद हुए। अंग्रेज़ हुक्मरानों को टफ टाइम देने के लिए कायद-ए-आज़म की हिकमत कारगर साबित हो रही थी। दिसंबर 1916 में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग और कांग्रेस के दरमियान एक मुआहदा तय पाया, जिसे लखनऊ पैक्ट के नाम से याद किया जाता है। तकसीम बंगाल की मनसूखी दिसंबर 1911 मुस्लिम सियासत में एक ज़बरदस्त तब्दीली का मुहर्रिक बनी। यहाँ तक कि 1913 में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग ने अपने आइन में तब्दीली कर दी, जिससे कांग्रेस और मुस्लिम लीग को एक दूसरे के करीब आने का मौका मिला। अगरचे पहली जंग अजीम 1914 के आगाज से कबल ही तमाम हिंदुस्तानी सियासी हलके हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद की जरूरत को महसूस कर रहे थे, लेकिन जंग के आगाज पर इस सोच में गहराई पैदा हुई। हिंदुस्तानी रहनुमाओं ने महसूस किया कि अगर जंग के बाद बरतानवी हुकूमत से कुछ हासिल करना है तो दोनों कौमों को अपने इख्तलाफात मिटाकर मुत्तहिदा कदम उठाना होगा। मुस्लिम रहनुमा हिंदुओं के साथ ताउन व इत्तेहाद के लिए कोशां थे। कायद-ए-आज़म की कोशिशों से कांग्रेस और मुस्लिम लीग के इजलास बैक वक्त दिसंबर 1915 में बॉम्बे में मुनक्किद हुए। पंडाल के बड़े दरवाजे पर इत्तफाक में बरकत है कि अल्फाज तहरीर किए गए थे। कांग्रेसी रहनुमा जिनमें सरोजनी नायडू, SP सिन्हा, MK गांधी, एनी बेसेंट शामिल थे, मुस्लिम लीग के इजलास में शिरकत की। इसी तरह मुस्लिम लीगी लीडर भी कांग्रेस के इजलास में शरीक हुए। मौलवी मजहरुल हक मुस्लिम लीग और SP सिन्हा कांग्रेस दोनों ने अपनी सदारती तकारीर में हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद पर जोर दिया। दोनों जमातों ने
ریفارم کمیٹیاں قائم کرنے کا فیصلہ کیا، جس کا مشترکہ اجلاس نومبر 1916 کو کولکتہ میں منعقد ہوا۔ دسمبر 1916 میں دونوں جماعتوں کا اجلاس لکھنؤ میں منعقد ہوا۔ اجلاس میں بنگال سے فضل الحق، عبد الرسول، مولانا اکرم خان اور ابو القاسم، پنجاب سے سر فضل حسین، ذوالفقار علی خان، یو پی سے سر رضا علی، سر محمد یعقوب، آل نبی اور آفتاب احمد خان، اور بہار سے حسن امام اور مظہر الحق نے شرکت کی۔ لکھنؤ پیکٹ کے اہم نکات کچھ یوں تھے۔ ہندوؤں نے پہلی اور آخری مرتبہ مسلمانوں کے حق کے جداگانہ انتخاب پر رضامندی کا اظہار کیا۔ ہندوؤں نے اس بات سے اتفاق کیا کہ مرکزی مجلس قانون ساز میں مسلمانوں کو 1/3 نمائندگی حاصل ہوگی۔ ویٹیج کا فارمولا تجویز کیا گیا، یعنی جن صوبوں میں مسلمانوں کی اکثریت تھی وہاں کی مجالس قانون ساز میں انہیں آبادی سے کم، اور اقلیتی صوبوں میں مجالس قانون سازی میں آبادی سے زیادہ نمائندگی حاصل ہوگی۔ مسلمانوں کے لیے صوبائی مجالس قانون ساز میں نمائندگی دینے کا فارمولا کچھ یوں تجویز کیا گیا: پنجاب 50%، بنگال 40%، بہار 25%، بمبئی 33%، یو پی 30%، سی پی 15%، مدراس 15%۔ یہ قرار پایا کہ مرکزی اور صوبائی اسمبلیوں سمیت کسی بھی انتخابی ادارے میں کوئی بھی غیر سرکاری ممبر کسی دوسری قوم سے متعلق کوئی قرارداد یا بل کا کوئی حصہ پیش نہیں کرے گا۔ لکھنؤ پیکٹ قائد اعظم محمد علی جناح کی کوششوں کا نتیجہ تھا۔ قائد اعظم نے اس سلسلہ میں جدوجہد کی۔ اسی کی بنیاد پر مسز سروجنی نائیڈو نے انہیں ہندو مسلم اتحاد کے سفیر کا خطاب دیا۔ لکھنؤ پیکٹ کو ہندوستانی تاریخ میں ایک خاص اہمیت حاصل ہے۔ مسلمانوں کے لیے یہ پیکٹ اس لیے اہمیت رکھتا ہے کہ ہندوؤں نے پہلی اور آخری مرتبہ جداگانہ انتخاب کو تسلیم کیا۔ اور پھر مسلمانوں اور ہندوؤں کو ایک ہی نقطے پر جمع ہوتے دیکھ کر انگریزوں کو اپنا تسلط خطرے میں نظر آ رہا تھا۔ برطانوی راج نے براہ راست سخت فیصلے کاٹا اور مسلمانوں کو نشانہ بنانا شروع کر دیا۔ کچھ ایسے ظالمانہ قوانین نافذ کر دیے گئے کہ آزادی کی بات کرنا بھی جرم ٹھہرا۔ واضح نظر آ رہا تھا کہ انگریز مسلمانوں کو 1857 کی بغاوت کا اصل ذمہ دار سمجھ رہے ہیں۔ ہندو اپنی شاطرانہ روش کے بلبوتے پر اپنے لیے کچھ نرمی حاصل کرنے میں کامیاب ٹھہرے۔ مسلمان جو ایک طرف محرومیوں کا سامنا کر رہے تھے تو دوسری طرف انگریز حکمرانوں کا ظلم و بربریت دن بدن بڑھتا جا رہا تھا۔ اس مشکل ترین صورتحال میں قائد اعظم اور دیگر قائدین آئینی و قانونی پیچیدگیوں میں الجھنے کی بجائے اپنے لوگوں کو محفوظ رستے کے ذریعے منزل مراد تک پہنچانے کے لیے مصروف عمل تھے۔ مسلمان کمزور بھی تھے اور مظلوم بھی، لیکن انہوں نے ہمت نہ ہاری۔ جہاں ضرورت ہوتی وہ ہندوؤں کے ساتھ مل کر انگریز سامراج کا مقابلہ کرتے، اور جہاں محسوس ہوتا کہ ہندو مکاری سے کام لے رہے ہیں وہاں استقامت سے ڈٹ جاتے اور پھر اس کا خمیازہ بھی بھگتتے۔ میں لکھنؤ پیکٹ کی تشکیل کے بعد ہندو مسلم اتحاد کے مختصر دور کا آغاز ہوا۔ دونوں قوموں نے مل کر ملک کی آزادی کے لیے جدوجہد شروع کی۔ ادھر پہلی جنگ عظیم کے دوران حکومت خفیہ انقلابی سرگرمیوں سے بہت گھبرائی اور اس نے باغیانہ سرگرمیوں کی وجوہ کا پتہ چلانے اور ان کے سدباب کے لیے ایک کمیٹی ہائی کورٹ کے جج سر سڈنی رالٹ کی زیر صدارت تشکیل دی۔ رالٹ نے تفصیلی چھان بین کے بعد 30 اپریل 1918 کو حکومت کو ایک رپورٹ پیش کی۔ حکومت نے رالٹ کی سفارشات پر مبنی ایک بل امپیریل لیجسلیٹو کاؤنسل میں پیش کیا۔ رالٹ بل کے تحت انتظامیہ اور پولیس کو لامحدود اختیارات حاصل ہو جانے تھے۔ ملزم کو نہ تو اپیل کا حق تھا اور نہ ہی وہ اپنے دفاع کی خاطر کسی وکیل کی خدمات حاصل کر سکتا تھا۔ حکومت کسی بھی شخص کو وجہ بتلائے بغیر نظر بند کر سکتی تھی۔ ہندوستانیوں کی تمام تر مخالفت کے باوجود جب رالٹ بل کو قانونی حیثیت حاصل ہو گئی تو قائد اعظم نے بطور لیجسلیٹو کاؤنسل کی رکنیت سے استعفیٰ دے دیا۔ اس سلسلے میں آپ نے 28 مارچ 1919 کو گورنر جنرل کو ایک خط لکھا۔ آپ نے لکھا کہ رالٹ بل کی منظوری
मंजूरी और इस पर आपकी मोहर तस्दीक ने अवाम को बरतानवी इंसाफ से बरगश्ता कर दिया। अदल इंसाफ के बुनियादी असूलों को जड़ से उखाड़ फेंका गया है और लोगों के बुनियादी हकूक सल्ब कर लिए गए हैं। लिहाजा इस बिल और जिस अंदाज में इसे मंजूर किया गया है, इसके खिलाफ बतौर एहतजाज लेजिस्लेटिव काउंसिल की रुकनियत से मुस्ताफी होता हूँ। कायदे आज़म की ये पेशगोई सही साबित हुई और रॉल्ट एक्ट के खिलाफ हिंदुस्तान के कोने कोने में गैज़ो गज़ब का एक तूफान उठ खड़ा हुआ। हिंदुस्तान में हड़तालों का प्रोग्राम बनाया गया और गांधी ने इस तहरीक के खिलाफ सत्याग्रह की तहरीक चलाने का फैसला किया। इस जमाने में पंजाब में सर माइकल ओडवायर की हुकूमत थी। 10 अप्रैल 1919 को जनरल डायर ने अमृतसर पहुंचते ही तमाम जुलूसों और जलसों पर पाबंदी के अहकाम जारी कर दिए। 13 अप्रैल की सुबह को जब जनरल डायर ने डिप्टी कमिश्नर के हमरा शहर का चक्कर लगाया और शहर के 19 अहम मुकामात पर यह ऐलान करवाया कि शहर में जुलूसों और जलसों पर पाबंदी आयद कर दी गई है। 4 बजे के करीब जब जनरल डायर को ये मालूम हुआ कि जलियांवाला बाग में एक जलसा मुनक्किद हो रहा है तो वो सख्त मुश्तिल हो गया। शहर में पहले ही अहम मुकामात पर फौज तैनात कर दी गई थी। डायर अपने हमरा 90 सिपाही लेकर बाग की तरफ रवाना हुआ और गैर मुसल्लह हजूम पर तकरीबन 15 मिनट तक फायरिंग करवाता रहा, जिसके नतीजे में 369 आदमी मौके पर हलाक हो गए, जबकि 1200 से ज्यादा जख्मी हुए। जनरल डायर की सफाकी और बर्बरियत का अंदाजा इस बात से होता है कि तहकीकात के दौरान इसने हंटर कमेटी को बतलाया कि अगर बाग का दरवाजा चौड़ा होता तो वो बख्तरबंद गाड़ियां भी बाग के अंदर ले जाने से दरेग न करता। खुद इसके बकौल गोली चलाने से मेरा मकसद हिंदुस्तानियों को दहशतज़दा करना था। मैंने फायरिंग की और इस वक्त तक करता रहा जब तक मजमा मुंतशिर ना हुआ। मेरा ख्याल है कि ये कम से कम फायरिंग थी जिसका हमागीर और दूरस नतीजा बरामद हुआ। डायर का ख्याल था कि हिंदुस्तानी पंजाब में हुकूमत के खिलाफ एक मुनज़्ज़म साजिश में मुलव्वस थे और अमृतसर के वाक़यात इस सिलसिले की एक कड़ी थे। जबकि हंटर कमेटी ने वाज़ेह तौर पर लिखा था कि हमारे सामने जो शहादतें पेश की गईं, इनसे कतन ये साबित नहीं होता कि पंजाब के हंगामे बरतानवी हुकूमत का तख्ता उलटने की सोची समझी साजिश का नतीजा थे। जलियांवाला बाग में कत्ले-आम के बाद पंजाब में 15 अप्रैल को मार्शल लॉ के निफाज के बाद सूबे भर में जुल्म और सितम का बाजार गर्म कर दिया गया। मार्शल लॉ के अहकामात शहर के मुअज़्ज़िज़ीन के मकानात पर चस्पा कर दिए जाते, जिनकी हिफाजत की जिम्मेदारी इनके सर होती। इन लोगों में सर फजल हुसैन, पीर ताजुद्दीन और खलीफा शुजाउद्दीन जैसे लोग शामिल थे। कर्नल जॉनसन ने हंटर कमेटी के रूबरू एतराफ किया, जब सनातन धर्म कॉलेज पर चस्पा एक इश्तिहार फाड़ दिया गया तो मैंने तमाम प्रोफेसरों समेत 65 तलबा की गिरफ्तारी का हुक्म दे दिया और इन्हें 3 मील पैदल चलने को कहा और बाद में इन्हें तमाम दिन धूप में खड़ा रखा गया। दयाल सिंह कॉलेज के प्रिंसिपल को इस बिना पर सजा दी गई कि कॉलेज की दीवार पर किसी ने एक काबिल एतराज इश्तिहार लगा दिया था। लाहौर शहर में बिजली और पानी का कनेक्शन काट दिया गया। अमृतसर के एक बाजार में एक अंग्रेज औरत मिस शर्वड को लोगों ने मारा पीटा। वो अपनी जान बचाने के लिए एक गली में भागी, वहाँ भी लोगों ने इसे ज़दोकोब किया। इस वाक़े के बाद इस गली में आने जाने वालों पर पाबंदी लगा दी गई कि वो गली से रेंग कर जाएं। इस सबब से इस गली का नाम रेंगने वाली गली क्रॉलिंग स्ट्रीट पड़ गया। जनरल डायर और गवर्नर ओडवायर के ये सफाकाना इकदामात हिंदुस्तानियों के दिलों से जज्बा आजादी को ना मिटा सके। मौलाना हसरत मोहानी ने इस जोरो सितम के बारे में कहा था, अच्छा है अहले जोर किए जाएं सख्तियां, फैलेगी यूं ही शोरिशे हुब्बे वतन तमाम। दर हकीकत मुसलमानों को कुचलने की एक भरपूर मुहिम चल रही थी। सानेहा जलियांवाला बाग के बाद मुसलमान मुर्दा जिस्म के मानिंद हो चुके थे। ये वो दौर था कि जब पहली जंग अजीम के असरात चारों तरफ फैल चुके थे। बरतानवी और इत्तेहादी अफवाज ने पूरी दुनिया को मुतासिर किया, तो फिर कैसे हो सकता था कि बरसगीर पाक व हिंद के बाशिंदे अपने आप को इससे अलग रखते। हिंदुस्तानी मुसलमान खिलाफत और तुर्कों के हवाले से अपने दिलों में ख़ास जज्बात रखते थे। सूरत हाल ये थी कि बैनुल-अक़वामी सियासत ने हिंदुस्तान की अंदरूनी सियासत को भी बदल डाला। मुसलमान और हिंदू हैरान कुन तौर पर इकट्ठे होकर पहली जंग अजीम के नताइज का फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहे थे। कायदे आज़म और गांधी जी अपने मजबूत अज़ाइम की बुनियाद पर अपनी अपनी अक़वाम का मुस्तक़बिल महफूज बनाने के लिए मुत्तफ़क़ थे। हर छोटी बड़ी तहरीक और सियासी हलचल का असर अवामी सतह पर होना एक फ़ितरी बात थी। शायद ये अजीब बात भी थी, लेकिन हमारी तारीख का हिस्सा है कि खिलाफत जो खालिस्तन मुसलमानों का इशू था,
اس کے تحفظ کے لیے ہندو پورا ساتھ دے رہے تھے، جس کا بیک گراؤنڈ در حقیقت یہ تھا۔ پہلی جنگ عظیم میں ترکی نے جرمنی کا ساتھ دینے کا فیصلہ کیا۔ جنگ کے دوران ہی ہندوستانی مسلمان یہ محسوس کرنے لگے کہ اگر جنگ میں جرمنی کو شکست ہوئی تو ترکی کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا جائے گا، لیکن برطانیہ بار بار یہ یقین دلاتا رہا کہ ہم اس لیے نہیں لڑ رہے کہ ترکی کو اس کے دارالسلطنت یا ایشیا کوچک اور تھر کی زرخیز زمینوں سے محروم کر دیں۔ امریکی صدر ولسن نے بھی اپنے مشہور 14 نکات میں اس بات کی یقین دہانی کروائی تھی کہ ترکی کے اصل علاقوں پر ترکی شاہی اقتدار قائم رہے گا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر ہندوستانی مسلمان ترکوں کے بارے میں اس قدر مضطرب کیوں تھے؟ اس سوال کا جواب دینے کے لیے اس بات کا جائزہ لینا ضروری ہے کہ مسلمانوں کے دلوں میں خلافت کا کیا مقام تھا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ہندوستان اور خلافت کے تعلقات کا ایک رشتہ قائم ہوا۔ خلافت راشدہ کے بعد بنو امیہ برسر اقتدار آئے تو سندھ کے مسلمانوں نے انہیں اپنا خلیفہ تسلیم کیا۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز نے خلافت سنبھالنے کے بعد سندھ کے روسا کے نام خطوط لکھے۔ چنانچہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نیکی اور زہد و اتقاء کو دیکھ کر بہت سے راجے مسلمان ہو گئے اور عربوں جیسے نام رکھنا شروع کر دیے۔ خاندان مغلیہ کے ہندوستان میں قدم جماتے ہی ترکی میں خلافت عثمانیہ بھی قائم ہو گئی۔ اگرچہ عثمانی اور تیموری خاندان ایک دوسرے کے حریف تھے، لیکن خاندان مغلیہ نے اس کے باوجود حرمین شریفین کے حقوق و فرائض کو فراموش نہیں کیا، جہاں عثمانی خاندان کے نام کا خطبہ پڑھا جاتا تھا۔ 1857 کی جنگ آزادی کے دوران ایک مرتبہ پھر انگریزوں نے سلطان عبد المجید سے مسلمانان ہند کے نام ایک خط لکھوایا کہ وہ خلیفہ کی دوست حکومت کے خلاف بغاوت نہ کریں۔ 20 مارچ 1919 کو بمبئی میں 15,000 مسلمانوں کے ایک اجتماع میں سیٹھ جان محمد چھوٹانی کی زیر صدارت ایک خلافت کمیٹی قائم کی گئی۔ چنانچہ آل انڈیا خلافت کمیٹی کے نام سے ایک جماعت معرض وجود میں آئی۔ سیٹھ چوٹھانی اور مولانا شوکت علی کو خلافت کمیٹی کا بالترتیب صدر اور سیکرٹری مقرر کیا گیا۔ برِ صغیر کے کونے کونے میں خلافت کمیٹی کی شاخیں قائم کی گئیں۔ دسمبر 1919 میں کانگریس اور مجلس خلافت کے اجلاس ایک ساتھ امرتسر میں منعقد ہوئے۔ اس موقع پر مولانا محمد علی جیل سے رہا ہو کر سیدھا وہاں پہنچے۔ امرتسر اجلاس میں فیصلہ کیا گیا ہندوستان سے ایک وفد انگلستان اور یورپ کے دیگر ممالک میں جا کر اپنے مطالبات پیش کرے، اور وفد کے لیے مولانا محمد علی جوہر، سید حسین اور سید سلیمان ندوی کا انتخاب ہوا۔ تحریک خلافت کو مؤثر بنانے کے لیے ترک موالات کی تحریک بھی چلائی گئی۔ 4 فروری 1922 کو گورکھپور میں واقع ایک موزہ چوری چورا میں ایک مشتعل ہجوم نے ایک تھانے کو آگ لگا دی، جس میں 21 سپاہی جل کر راکھ ہو گئے۔ اس واقعے کو آڑ بنا کر گاندھی نے اچانک سول نافرمانی اور عدم تعاون کی تحریک ملتوی کرنے کا اعلان کر دیا۔ چونکہ تحریک عدم تعاون اور تحریک خلافت ایک ہی تحریک کے دو رخ سمجھے جاتے تھے، اس لیے تحریک عدم تعاون کے خاتمے سے تحریک خلافت بھی متاثر ہوئی۔ ابھی اس واقعے کو زیادہ عرصہ نہیں گزرا تھا کہ 1924 میں اتا ترک نے ترکی میں خلافت ختم کر کے جمہوری حکومت کے قیام کا اعلان کر دیا، جس کے نتیجے میں ہندوستان میں تحریک خلافت کا رہا سہا جوش و خروش بھی ختم ہو کر رہ گیا۔ البتہ تحریک خلافت نے مسلمانوں میں زبردست سیاسی شعور پیدا کیا۔ مسلم قوم جس نے 1857 کے بعد اپنی سیاسی زندگی کا آغاز حکومت سے وفاداری سے کیا تھا، اس تحریک کی بدولت اس قابل ہوئی کہ انگریزوں کی وفاداری کا طوق اپنی گردن سے اتار سکے۔ تحریک خلافت نے مسلم وفاداری کے مفروضے کو بالکل ختم کر دیا اور برطانوی حکومت کا رعب دلوں سے محو کر دیا۔ سول نافرمانی کر کے جیل جانا ایک قومی اعزاز قرار پایا۔ تحریک خلافت نے مسلمانوں میں حکومت سے آزاد قومی تعلیم کا شعور پیدا کیا۔ تحریک خلافت کے سبب نہ صرف مسلمانوں میں سیاسی شعور پیدا ہوا، بلکہ مسلمانوں کے سیاسی جوش و خروش نے بر اعظم کی سیاسی سرگرمیوں میں ایک نئی روح پھونک دی۔ تحریک خلافت اور دیگر مقامی تحریکوں کی ناکامی کے بعد برصغیر کے باشندے کافی حد تک دل برداشتہ ہو چکے تھے۔
مسلمانوں اور ہندوؤں کے باہمی اختلافات ایک مرتبہ پھر کھل کر سامنے آنے لگے، اگرچہ دونوں فریق انگریز سے چھٹکارا پانا چاہتے تھے، لیکن بددلی ایسی تھی کہ ایک دوسرے پر اعتماد کرنے کو تیار نہیں تھے۔ کچھ ایسے مسائل تھے جن میں روز بروز اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ ہندوستان چھوڑ دو تحریک کے باعث بے شمار مسلمان ہجرت کر چکے تھے، وہاں بے سر و سامانی، اور یہاں ہندوستان میں کوئی پرسان حال نہیں تھا۔ ہندو رہنماؤں نے موقع کی نزاکت کو بھانپتے ہوئے انگریزوں سے ساز باز کر لی۔ سائمن کمیشن کے حق اور مخالفت میں بھرپور مہم چلائی گئی۔ قائد اعظم کی قیادت میں مسلم لیگ نے سائمن کمیشن کا بائیکاٹ کیا اور مسلمانوں کو آگاہ کیا کہ کس طرح انگریز اور ہندو مل کر مسلمانوں کا استحصال کر رہے ہیں۔ 19 مئی 1928 کو بمبئی میں آل پارٹیز کانفرنس کا اجلاس منعقد ہوا، جس میں پنڈت موتی لال نہرو کی زیر قیادت ایک مختصر سی کمیٹی کو آئین سازی کا کام سونپ دیا گیا۔ کمیٹی کے دیگر ارکان میں سر علی امام، شعیب قریشی، ایس ایم اینی، ایم آر جے کار، جی آر پردھان، سر تیج بہادر سپرو، این ایم جوشی اور سردار منگل سنگھ شامل تھے۔ جواہر لال نہرو کو کمیٹی کا سیکرٹری مقرر کیا گیا۔ کمیٹی کی تیار کردہ رپورٹ کو نہرو رپورٹ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ یہ رپورٹ 15 اگست 1928 کو شائع ہوئی تھی۔ کمیٹی کو ابتدا سے ہی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، چونکہ آل پارٹیز کانفرنس کے دہلی اجلاس میں بھی اس مسئلے پر اختلاف رائے پیدا ہو چکا تھا۔ اس لیے دونوں گروپوں میں مفاہمت پیدا کرنے کے لیے کامل ذمہ دار حکومت کی تجویز سامنے آئی۔ نہرو کمیٹی نے ہندوستان کے لیے نو آبادیت کی طرز پر مکمل ذمہ دار حکومت رائج کرنے کی تجویز منظور کی۔ مولانا حسرت موہانی نے نہرو کمیٹی کے اس فیصلے پر کڑی نکتہ چینی کی۔ نہرو کمیٹی نے غلط اعداد و شمار پیش کر کے یہ فیصلہ دیا کہ مسلمان چونکہ پنجاب، سندھ، سرحدی صوبے اور بلوچستان میں غالب اکثریت میں ہیں اور اس قدر طاقتور ہیں کہ اپنے حقوق کا خود تحفظ کر سکتے ہیں، اس لیے انہیں کسی خاص تحفظ یا مصنوعی پرورش کی ضرورت نہیں۔ ساتھ ہی یہ بھی فیصلہ دیا کہ اگر ہندوستان میں کسی فرقہ وارانہ تحفظ کی ضرورت ہے تو وہ صرف ان فرقوں کو ہے جن کی تعداد 10% ہے۔ نہرو کمیٹی نے بھی جداگانہ انتخاب کو اقلیتوں کے لیے مضر قرار دیتے ہوئے یہ سفارش کی کہ چونکہ جداگانہ انتخاب سے فرقہ وارانہ جذباتیت بیدار ہوتے ہیں، وہیں لہٰذا جداگانہ طریقہ انتخاب کو ختم کر کے مخلوط انتخاب رائج کیا جائے۔ نہرو کمیٹی نے مسلمانوں کے اس مطالبے کو بھی نظر انداز کر دیا کہ انہیں پنجاب اور بنگال میں آبادی کے لحاظ سے نمائندگی دی جائے اور ان کی نشستوں کا تحفظ کیا جائے۔ مسلمانوں کے لیے بنگال اور پنجاب میں آبادی کے تناسب سے نشستوں کا تحفظ نہایت ضروری تھا، لیکن نہرو کمیٹی نے اس جائز مطالبے کو مسترد کر دیا۔ نہرو کمیٹی نے سندھ اور بمبئی کے تعلق کو غیر فطری قرار دیتے ہوئے یہ فیصلہ بھی صادر کیا کہ کسی صوبے کی تقسیم فرقہ وارانہ بنیادوں پر نہیں کی جا سکتی۔ نہرو کمیٹی نے مسلمانوں کے تمام اہم مطالبات کو نظر انداز کر دیا۔ نہرو رپورٹ کی تیاری کے دوران قائد اعظم یورپ میں تھے۔ ہندوستان واپسی پر آپ نے ہندو مسلم اتحاد کے لیے دوبارہ کوشش کی، مگر ہندو مہاسبھا نے آپ کی تمام کوششوں پر پانی پھیر دیا۔ نہرو رپورٹ کی اشاعت پر مسلمانوں میں غم و غصے کی ایک لہر دوڑ گئی۔ مولانا محمد علی جوہر نے نہرو رپورٹ کو دائمی غلامی اور ہندو غلبے سے تشبیہ دی۔ 12 مارچ 1929 کو جب مرکزی قانون ساز اسمبلی میں نہرو رپورٹ پر بحث ہوئی تو قائد اعظم سمیت تمام مسلمان ممبروں نے اس کی سخت مخالفت کی۔ پنجاب کے تمام مسلم اخبارات میں، جن میں روزنامہ انقلاب، سیاست، پیسہ اخبار اور مسلم آؤٹ لک شامل تھے، نہرو رپورٹ کی مخالفت میں پیش تھے۔ بہرحال نہرو رپورٹ کا ایک خوش آئند پہلو یہ تھا کہ اس نے مسلمانوں کو اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کرنے کی ضرورت محسوس کروائی، جیسے کہ روزنامہ مستقل کانپور نے اپنے ایک اداریے میں لکھا تھا کہ نہرو رپورٹ نے مسلمانوں میں بیداری کی ایک نئی روح پھونک دی اور مختلف صوبہ جات کے مسلمان اپنے جائز حقوق اور مفادات کو بچانے کے لیے کمر بستہ ہو گئے۔ رپورٹ در حقیقت ہندو غلبے کا ایک منصوبہ تھا جسے سوچ سمجھ کر ترتیب دیا گیا تھا۔ نہرو نے ہندو ذہنیت کی بھرپور عکاسی کرتے ہوئے اپنی قوم کے مستقبل کی منصوبہ بندی کی۔
बात अगर यहाँ तक रहती तो शायद किसी को एतराज़ ना होता। उसने अपनी रिपोर्ट में अंग्रेज़ों को अपनी वफादारी का यकीन दिलाते हुए मुसलमानों की वजूद की नफ़ी करना चाहिए और उनकी अलग पहचान को तस्लीम करने से इनकार किया। जाहिर सी बात है, इस तरह के इक़दाम का क्या जवाब दिया जा सकता था। पूरे हिंदुस्तान में इसके खिलाफ एक फ़िज़ा बनने लगी। नेहरू रिपोर्ट को एक धचका ये भी लगा कि मुस्लिम लीग के अलावा और भी कई जमातें इसकी मुखालफत में सामने आ गईं। अंग्रेज़ हुक्मरानों को भी शिद्दत से एहसास होने लगा कि सिर्फ हिंदुओं को साथ मिलाकर हिंदुस्तान में कोई आईनी या दस्तूरी अमल मुकम्मल नहीं किया जा सकता। इधर ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के तमाम लोग कायद-ए-आज़म की तरफ देखने लगे कि अब इस रिपोर्ट का जवाब क्या दिया जाएगा। कायद-ए-आज़म की शख्सियत से सबको तवक्का थी कि वो अपना किरदार ज़रूर अदा करेंगे। मुसलमानों को ये एहसास भी हो चुका था कि उनके अपने अंदरूनी इख्तलाफात उनको मंजिल से दूर ले जा रहे हैं। नेहरू रिपोर्ट की अशात ने मुसलमानों को जो पहले ही 2 धड़ों में बटे हुए थे मजीद टुकड़ों में तकसीम कर दिया। एक ग्रुप मियां मोहम्मद शफी की ज़ेरे क़यादत साइमन कमीशन का हामी और मखलूत इंतखाब को किसी सूरत कबूल करने को तैयार नहीं था। एक जमात नेहरू रिपोर्ट को बिला शराइत कबूल करने पर जोर दे रही थी। नेहरू रिपोर्ट का एक खुशाइंद पहलू ये था कि मुसलमानों ने अपनी मुंतशिर सफ़ों में मुकम्मल इत्तेहाद की जरूरत महसूस की। कायद-ए-आज़म ने ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के दोनों मुखालिफ धड़ों यानी जिनाह लीग और शफी लीग को मुत्तहद करने की खातिर मार्च 1929 में लीग काउंसिल का इजलास दिल्ली में तलब किया, जिसमें नेशनलिस्ट मुसलमानों ने नेहरू रिपोर्ट को मंजूर करवाने की कोशिश की। लीग काउंसिल के इसी इजलास में कायद-ए-आज़म ने मुसलमानों की तरफ से जो मुतालबात पेश किए, इन्हें तारीख में जिनाह के 14 निकात के नाम से याद किया जाता है। आइंदा आइन वफाकी तर्ज फेडरल का होगा, जिसमें तमाम गैर मोइना अमूर रेजिड्यूरी पावर्स सूबों को सौंपे जाएंगे। तमाम सूबों को मुकम्मल खुद मुख्तारी और यकसा इख्तियारात हासिल होंगे। मुल्क की तमाम असम्बलियों और इंतखाबी इदारों में अक़लियतों को मौसर नुमाइंदगी दी जाए और किसी भी कौम की अक्सरियत को अक़लियत या बराबरी में तब्दील न किया जाए। मरकजी कानून साज असम्बली में मुसलमानों को कम अज कम 1/3 नुमाइंदगी दी जाए। जुदागाना इंतखाब का तरीका जारी रखा जाए। ताहम अगर कोई कौम अपनी मर्जी से मखलूत इंतखाब पसंद करे तो इसे इजाजत दी जाए। अगर किसी वक्त सूबों की हदूद का असर नौ तयन किया जाए तो ये तब्दीली बंगाल, पंजाब और सूबे सरहद के मुसलमानों की अक्सरियत पर असरअंदाज न हो। तमाम कौमों को मुकम्मल मजहबी आज़ादी, आज़ादी ज़मीर, आज़ादी इबादत और रसूमात, आज़ादी तालीम और तबलीग और आज़ादी इज्तिमा की जमानत दी जाए। कोई बिल, करारदाद या तहरीक किसी भी कानून साज और इंतखाबी इदारे में पेश न की जाए अगर इससे मुतासरा कौम के 3/4 अराकीन इसकी मुखालफत करें। सिंध को बम्बई प्रेसिडेंसी से जुदा करके एक अलहदा सूबे की हैसियत दी जाए। दीगर सूबों की मानंद सरहद और बलोचिस्तान में भी आईनी इस्लाहात जारी की जाएं। मुसलमानों को बशर्ते काबिलियत सरकारी और खुद मुख्तारी इदारों में दीगर हिंदुस्तानियों के पहलू बा पहलू मुलाजमतें दी जाएं। दस्तूर में ऐसे तहफ़्फ़ुज़ात रखे जाएं जिनसे इस्लामी तहजीब और सकाफत का तहफ़्फ़ुज़ हो सके और मुसलमानों की तालीम में तरक्की हो और इनकी जुबान, पर्सनल लॉज और औकाफ का तहफ़्फ़ुज़ हो सके। मरकजी और सूबाई वजारतों में मुसलमानों को 1/3 नुमाइंदगी दी जाए और इनकी शमूलियत के बगैर कोई भी काबीना तरतीब न दी जाए। दस्तूर में इस वक्त तक कोई तब्दीली या तरमीम न की जाए जब तक वफाक में शामिल तमाम सूबे और रियासतें इस तब्दीली या तरमीम की मंजूरी न दें। जिनाह के 14 निकात मुस्लिम कौम की ख्वाहिशात के मुकम्मल अकास थे, लेकिन हिंदुओं ने इस मर्तबा भी हठ धर्मी से काम लेते हुए इन्हें कोई अहमियत न दी और इनकी मुखालफत पर कमर बस्ता हो गए। हिंदू सियासतदानों के साथ साथ हिंदू अखबारात ने भी 14 निकात की भरपूर मुखालफत की। 14 निकात पर एक और हवाले से निगाह डालते हैं, जहाँ एक तरफ हिंदू लीडर अखबारात इन निकात को तनकीद का निशाना बना रहे थे, वहाँ रोजनामा इनकलाब लाहौर ने 14 निकात के बारे में लिखा था कि मुसलमानों के मुतालबात को मनवाने और मिल्लत इस्लामिया को बहसियत मजमूई आजादी वतन की बराह रास्त खिदमत में लगाने की सही शक्ल यही है कि 14 निकात को साफ और वाज़ेह अंदाज में कबूल किया जाए। मुस्लिम आउटलुक लाहौर ने 14 निकात के बारे में लिखा कि मिस्टर जिनाह अपनी मखसूस इम्तियाजी फहमो फरासत से हिंद में दोनों कौमों के दरमियान झगड़े के असल सबब की तह तक पहुँच गए हैं। 14 निकात में पाकिस्तान की एक झलक नजर आती है जो इत्तेहादे बाहमी की कोशिशों में नाकामी के बाद कायद-ए-आज़म ने मुसलमानों के सियासी मुस्तकबिल को महफूज बनाने के लिए पेश किए थे। हिंदुओं का जुदागाना इंतखाब
دہلی مسلم تجاویز، نہرو رپورٹ اور آخر میں قائد اعظم کے 14 نکات کے بارے میں رویہ اس امر کا ثبوت ہے کہ وہ ہر معاملے میں مسلمانوں کے حقوق کو نظر انداز کر کے اسے حل کرنا چاہتے تھے۔ اس ساری صورتحال میں ان لوگوں کے لیے بھی سبق ہے جو یہ موقف رکھتے ہیں کہ ہندوؤں کے ساتھ سمجھوتا ممکن تھا۔ جب یہ کھلا کہ ایسا سوچنا بھی محال ہے تو بڑے بڑوں کی عقل ٹھکانے آ گئی۔ یہ تو ہندوستان کے اندرونی حالات اور معاملات کا ذکر ہے، یہی تگودو ہندوستان سے باہر بھی جاری تھی۔ گول میز کانفرنسز اور وفود کے سلسلے اور وہاں ہونے والی گفتگو نے بھی مسلمانوں کے لیے ایک واضح راہ عمل کا تعین کر دیا۔ دوسری طرف آل انڈیا مسلم لیگ نے بر صغیر میں بسنے والے مسلمانوں کے مفادات کا تحفظ کرنے کے لیے سالانہ بنیادوں پر اجلاسوں کا جو سلسلہ جاری کر رکھا تھا، اس کا تسلسل یہ تھا۔ 29 دسمبر 1930 کو لیگ کا سالانہ اجلاس علامہ اقبال کی زیر صدارت الہ آباد شہر کے محلہ یاقوت گنج کے ایک تمباکو فروش شیخ رحیم بخش کے مکان وہ آزادہ منزل میں منعقد ہوا۔ اس گھر کے صحن یا ہال کے چاروں طرف 12 دروازے کھلتے تھے، اس لیے وہ آزادہ منزل کہلاتا تھا۔ آل انڈیا مسلم لیگ کا حال یقیناً بہت پتلا تھا۔ تحریک خلافت کے دوران اگرچہ لیگ کے سالانہ اجلاس منعقد ہوتے رہے، لیکن عوامی جلسوں کے لحاظ سے آل انڈیا خلافت کمیٹی میدان پر چھا گئی تھی۔ ادھر لیگ میں دھڑے بازی کا ایک سلسلہ چل نکلا اور کبھی وہ شفیع لیگ اور جناح لیگ اور کبھی ہدایت لیگ اور عزیز لیگ میں بٹتی رہی۔ الہ آباد اجلاس میں بھی حاضرین کی تعداد بہت کم تھی۔ ایک شریک جلسہ مفتی فخر السلام کی روایت ہے کہ جلسہ میں بمشکل 400-500 آدمی موجود تھے اور ان میں بھی بہت سے اسکولوں کے بچے تھے۔ قائد اعظم سمیت مسلمان قائدین کی ایک بڑی تعداد گول میز کانفرنس میں شرکت کے لیے لندن میں موجود تھی، اس لیے وہ الہ آباد اجلاس میں شامل نہ ہو سکے۔ علامہ اقبال نے کہا کہ ایک اخلاقی نصب العین اور سیاسی نظام کی حیثیت سے اسلام ہی مسلمانان ہند کی تاریخ کا سب سے اہم عنصر رہا ہے اور مذہب کو فرد اور ریاست دونوں کی زندگی میں غیر معمولی حیثیت حاصل ہے۔ اقبال نے یہ سوال بھی اٹھایا کہ اب تک دونوں قوموں کے درمیان سمجھوتا کیوں طے نہیں پا سکا اور باہمی تعاون کے حصول کی تمام کوششیں کیوں ناکام ہوئیں۔ ان کے خیال میں شاید ہم ایک دوسرے کی نیتوں پر شک کرتے ہیں اور دل ہی دل میں ایک دوسرے پر غلبہ حاصل کرنے کی فکر میں ہیں۔ ہم یہ بات تسلیم کرنے پر آمادہ نہیں کہ ہر گروپ کو اپنی تہذیب و روایت کے مطابق آزادی کے ساتھ ترقی کرنے کا حق حاصل ہے۔ علامہ اقبال نے اس بات کا برملا اعلان کیا تھا کہ اگر ہندوستانی مسلمانوں کو اپنی تہذیب و روایات کے مطابق اپنے ہندوستانی علاقوں میں آزادانہ اور بھرپور ترقی کرنے کا حق حاصل ہو جائے اور فرقہ وارانہ مسئلے کا تصفیہ اسی اصول کے مطابق طے پا جائے تو پھر ہندوستانی مسلمان آزادی کی جنگ میں اپنا سب کچھ قربان کرنے کو تیار ہوں گے۔ علامہ اقبال نے سر سید احمد خان کے نظریات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا کہ ہندوستان ایک بر اعظم ہے جس میں مختلف نسل، گروہ، مختلف زبانیں بولنے والے اور مختلف مذاہب کے پیروکار موجود ہیں۔ اس لیے ہندوستان پر یورپی جمہوریت کا اطلاق مذہبی فرقوں کے وجود کو تسلیم کیے بغیر ممکن نہیں۔ 5 سطروں کے جس فقرے نے خطبہ الہ آباد کو تاریخی شہرت دوام بخشی، اس میں اقبال نے کہا کہ میری خواہش ہے کہ پنجاب، صوبہ سرحد، بلوچستان اور سندھ کو ملا کر ایک ہی ریاست میں ضم کر دیا جائے۔ مجھے تو یوں نظر آتا ہے کہ کم از کم ہندوستان کے شمال مغرب میں سلطنت برطانیہ کے اندر رہتے ہوئے یا اس کے باہر حکومت خود اختیاری اور شمال مغربی مسلم ریاست کا قیام حتمی طور پر مسلمانوں کا نوشتہ تقدیر بن چکا ہے۔ ہندو سیاستدان اور اخبار نویس خطبہ الہ آباد پر بلبلا اٹھے اور انہوں نے اس کے خلاف آسمان سر پر اٹھا لیا۔ نہ صرف ہندو صحافی بلکہ ہندو سیاست دان بھی خطبہ الہ آباد پر بہت چراغ پا ہوئے، جہاں متعصب ہندوؤں کی ایک بہت بڑی کھیپ خطبہ الہ آباد پر چین بے جبیں ہو رہی تھی، وہاں چند اعتدال پسند ہندوؤں نے اقبال کے نقطہ نظر کو سمجھنے کی کوشش کی۔ بقول مختار زمن اگرچہ خطبہ الہ آباد میں لفظ پاکستان موجود نہیں، لیکن پاکستان کی روح موجود ہے۔ علامہ اقبال کی پھونکی ہوئی اس روح نے 10 سال بعد مسلمانوں کے جذبے سیاست میں داخل ہو کر اسے زندگی و توانائی بخشی۔
آج کے لیے صرف اتنا ہی. آپ سے ملاقات ہوگی تحریک پاکستان کے اگلے حصے میں. اللہ حافظ.